English vocabulary words of A sounds along with their Urdu meanings. Let's start. Attractive, dilkash, automobile, गाड़ी, astronomy, फल्कियात, awake, पिता, alarm, umpire. Angle, फरिश्ता, animal, जानवर, अकान, फ्लोट का पल, anchor, लंगर, alligator, मगरमच्छ, applicant, खुबानी, ex, लोहाड़ी, award, नाम, autumn, खज़ां, avenue, गली, artist, क्लासिकी खेलों में कोई खिलाड़ी. आर्टिस्ट का मतलब ये भी होता है कि असल में ना इंग्लिश है ना, इंग्लिश की जो वोकैबुलरी है ना, वो सीखना कोई मुश्किल काम नहीं है. देखें, अगर कोई भी हम ज़बान को हम सीखते हैं ना, कोई भी टंग है जिसको हम सीखते हैं, जैसे हमारी मदर टंग है, जिस टंग में हम बात कर रहे हैं उर्दू में और आप उर्दू में समझ रहे हैं, तो अगर हम इस टंग के लिहाज से तसव्वुर करके सोचें तो इंग्लिश की वोकैबुलरी याद रखना कोई मुश्किल नहीं है. क्योंकि जब भी हम कोई पैराग्राफ पढ़ते हैं, हमें ये तो पता होता है ना ये पैराग्राफ इसके मुतल्लिक है, तो हम उसको जहन में रख के अगर पैराग्राफ को पढ़ें तो हमें मीनिंग समझ आ जाता है. तो इट्स मीन के बाज़ औक़ात एक वर्ड के बहुत से मीनिंग होते हैं मुख्तलिफ़ कंडीशन में. सो इस चीज़ को आप समझें और इस लिहाज से आपकी वोकैबुलरी ख़ुद ब खुद कैरी हो जाती है. ठीक है. जैसे आर्टिस्ट जो होते हैं मीन के किसी भी खेल में जो फ़न का मुज़ाहरा रखता हो, किसी भी चीज़ में, खेल के अलावा किसी भी चीज़ में फ़न का मुज़ाहरा रखता हो. एशिया, अप्रैल, आटम, एटम, अफ्रीका, अटैक, हमला, ऐप, बंदर, एंकर, लंगर, आर्टिस्ट, फंकाओ, एल्बम, अबैंडन, छोड़ देना, अडो, अश्क करना, एडवेंचर, मुहिम, एडमायर, सुहाना, एडवर्टाइज, तैयार देना, एक्सरसाइज, कॉम्प्लेश, पूरा करना, अडॉप्ट, तरतीब देना, एडवेंचर, मुहिम, एडवेंसरी, हरीफ, एडवांस, तरक्की, एम्बिशन, अज़्म, अटेंड, शिरकत करना, अटैच, मुंसलिक करना, अवॉइड, बचना. अटैच का मतलब मुंसलिक करना, साथ रहना, और अवॉइड का मतलब उस चीज़ से बचना. मिल एक दूसरे से अपोजिट कौन से हुए, अटैच और अवॉइड. एब्सेंट, अबंडेंट, अब्ज़ॉर्व, जज़्ब करना, एबनॉर्मल, गैर मामूली, अब्रॉड, बैरून मुल्क, एब्सोल्यूट, मुतलक, एब्सर्ड, बेमैनी, अब्यूज़, गलत इस्तेमाल करना, एक्सेसरी, ज़ीनत, कंपनी, साथ होना, एक्यूज़, इल्ज़ाम देना, अचीव, हासिल करना, अक्यर, हासिल करना, अडॉप्ट, तरतीब देना. अचीव और अक्यर दोनों का एक मीनिंग है. अचीव भी हासिल करना है, अक्यर भी हासिल करना. एडिक्वेट, काफ़ी. एडजेसेंट, करीब. एडजस्ट, तरतीब. एडमिनिस्ट्रेट, इंतज़ाम करना. एडमिनिस्टर, इंतज़ाम करना. एडमिशन, कबूलियत. अडोलसेंट, नो उम्र. एडवोकेट, वकील होते हैं. अफेक्शन, मोहब्बत. लव प्यार होता है, अफेक्शन मोहब्बत होती है, ये याद रखा करो. अफोर्ड, मुक़द्दर होना. एजेंडा, एग्रीमेंट, मुआहदा. एग्रीकल्चर, ज़राअत. आहेड, आगे. एड, मदद देना. एम, मकसद. एयर, हवा. अलाइव, ज़िंदा. अलाउ, इजाज़त देना. अल्फ़ाबेट, हरूफ़ तहज्जी. एम्बुलेंस होती है. एम्पल, काफ़ी. अम्यूज़, तफरीह देना. एंसेस्टर, आबा अजदाद. एंशियंट का मतलब जो पुराना ज़माना हो, कदीम तरीन. एंगल, ज़ाविया. एंग्री, बहुत गुस्सा. वैसे बहुत बंदा गुस्से में होता है, उसे एंग्री बोलते हैं, तो किस चीज़ से गुस्सा हो. अनाउंस, ऐलान करना. एनुअल, सालाना. एंटिसिपेट, तवक्को करना. एंग्जाइटी, परेशानी. कोई भी इंसान बात उसका एंग्जाइटी में होता है. एनी, कोई. अपार्टमेंट, फ्लैट. अपीयरेंस, ज़ाहिर. अपील, अपेयर, ज़ाहिर होना. अप्लाई, दरख्वास्त देना. अपॉइंट, तकर्रुर देना. अपॉइंट. एप्रिशिएट, करना. अप्रोच, रसाई. अप्रूवल, मंजूरी. अप्रोक्सीमेट, तखमीनी. अप्रैल, अरब. आर्बिट्रेट, छीतना. आर्बिट्रेट, छीतना. ठीक है. एरिया, रकबा. एरीना, मैदान. आर्ग्यू, बहस करना.
ارتھمیٹک حساب، آپ نے پڑھا ہوگا ارتھمیٹک مین، تو اس میں سے ایک لفظ ہے ارتھمیٹک، جو سے پہلے ہے ورڈ، اس کو حساب بولتے ہیں۔ عام بازو مین کہ آپ ارتھمیٹک پہ زور دیں۔ جب آپ نے کسی بھی کیلکولس میں ارتھمیٹک پڑھا ہوگا تو آپ کا مطلب یہ ہوتا ہے نا کہ آپ کے ذہن میں ایک، جیسے ہماری جو مدر ٹنگ ہے، مدر ٹنگ کے لحاظ سے بھی آپ کو اس نے یہ سمجھا ہوگا کہ اس کا مطلب حساب کرنا ہے مدر ٹنگ کے لحاظ سے، حالانکہ ہمیں اس کا اردو میننگ بھی نہیں پتہ، تو ہمارے ذہن میں یہ تو ہے نا ارتھمیٹک کے متعلق، ہمارے ذہن میں یہ تصور ہے کہ یہ ایک حساب کے متعلق ہے۔ سو میں نے جو پہلے بتایا آپ کو کہ انگلش ووکیبلری یاد کرنا مشکل نہیں ہے، جب تک ہم اسے مدر کی ٹنگ، جیسے ہم خود اردو بول رہے ہیں سمجھ رہے ہیں، اس طرح نہ سمجھیں گے تو ہمیں تب تک یاد نہیں ہو سکتی۔ اور کوئی بھی پیراگراف جب آپ پڑھیں، ریڈ کریں، اس کا آپ کو پہلے یہ سمجھیں کہ یہ پیراگراف کس چیز کے متعلق ہے، پھر اس پیراگراف کا جو متعلق آپ کو مطلب آپ کو سمجھ آیا کہ یہ پیراگراف اس چیز کے متعلق ہے، تو پھر اس کو بغیر اردو ترجمے کے پڑھیں، پھر اس کو سمجھیں کہ اس ورڈ کا کیا مطلب ہے، یہ کیسے ایڈجسٹ ہو رہا ہے، اس لائن میں کیسے ایڈجسٹ ہو رہا ہے، اگلی لائن میں کیسے ایڈجسٹ ہو رہا ہے، اس سے اگلی لائن میں کیسے ایڈجسٹ ہو رہا ہے، اس طرح سے سمجھ آتی ہے مین پریکٹس سے، ٹھیک ہے۔ تو یہ تھے میننگس، اور نیچے آپ پڑھ لیجئے گا، بالکل آسان ہے۔ بس میرا یہی مقصد ہے کہ اس ووکیبلری ورڈز جو اے ساؤنڈ سے شروع ہو رہے ہیں ان کا بتانے کا، کہ آپ یہ امپورٹنٹ دیکھ لیں، اور دوسری بات میرا سمجھانے کا مطلب یہ ہے کہ ووکیبلری مین چیز کیسے آتی ہے، اتنی مشکل نہیں ہے، پریکٹس کرتے رہیں، پیراگراف کو سمجھیں مدر ٹنگ میں، تو بالکل آسان ہے، ٹھیک ہے، بالکل ایزی ہے۔ مین کہ آپ زور نہ دیں، بس پڑھیں، سمجھیں، اور خود بخود یاد ہو جاتی ہے۔ پھر مختلف کنڈیشن میں ایک ورڈ کے مختلف میننگز ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ دیٹس سالو، یہ تھے ووکیبلری ورڈز۔ اور اچھی لگے تو اس کو لائک کریے گا، اور اس کے علاوہ چینل کو فالو رکھیں، کیونکہ ہم جلد ہی ایک سیریز میں اور مزید ویڈیوز لائیں گے، گرامرز کے متعلق بھی لائیں گے، پہلے ووکیبلری کے متعلق ہوں گی، اس کے بعد گرامر کے متعلق ہر چیز مکمل کلیئر کریں گے انشاءاللہ۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔